Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, today's my topic is Rowlatt Act, Class 8th, Subject History, Chapter 11, The National Movement 1870s 1947. जो 1870 से 1947 तक जारी व सारी रहा और आखिर हमारे मुल्क ने आज़ादी की मंजिल पाई। तो इसमें वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ उतार चढ़ाव आए। तो इन्हीं उतार चढ़ाव के बीच हम आखिरकार हमारे मुल्क ने आज़ादी हासिल की और एक एम्पायरलिस्ट कंट्री को जिसने हमारे मुल्क पे गासिबाना कब्ज़ा किया था, उस मुल्क को घुटने टेकने पर और इस मुल्क से चले जाने पर मजबूर किया और वो शम्मा रोशन हुई जिस शम्मा को रोशन करने के लिए यहाँ के लोगों ने कोशिश की। इसमें गांधी जी का एक अहम रोल रहा है। जब वो साउथ अफ्रीका से बैरिस्टर की डिग्री हासिल करके आए, वकालत शुरू की, आज़ादी की तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, तो उसका रोल जो था वो अहम रहा। वो हमारी आज़ादी की तहरीक जो थी, ये फर्स्ट फ्रीडम जो है 1857 में अगर शुरू हुई तो इसमें मुख्तलिफ नशीब फराज आए, मुख्तलिफ मराहिल से गुज़री। तो इसमें अंग्रेज़ साम्राज्य ताकत ने भी मुख्तलिफ हथकंडे आजमाने की कोशिश की इस तहरीक को दबाने के लिए, लेकिन ये तहरीक आखिरकार अपने मुंतज़र अंजाम तक पहुँची गई। तो ये मुख्तलिफ मराहिल से गुज़रे, मुख्तलिफ मूवमेंट्स चलाई गई, मुख्तलिफ एक्ट्स अंग्रेज़ गवर्नमेंट की तरफ से पास की गई। रावलट एक्ट जो था वैसे की सिलसिले की एक कड़ी थी और हम जो है इसको रावलट सत्याग्रह के नाम से भी पुकारते हैं। ये कब शुरू हुआ? ये Satyagraha. In 1919, Gandhiji gave a call for a Satyagraha against Rowlatt Act that the British had just passed. The act curbed fundamental rights such as the freedom of expression and strengthened police powers. 1919 में गांधी जी ने एक कॉल दी, सत्याग्रह की कॉल दी इस एक्ट के खिलाफ, जो रावलट एक्ट अंग्रेज़ गवर्नमेंट ने यहाँ की तारीख आज़ादी को दबाने के लिए शुरू की थी। इस एक्ट से यहाँ के लोगों के फंडामेंटल राइट्स जो थे वो दबाए गए थे, खुसूसन फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो था उसको दबाया गया था। कोई अपने व्यूज़ जो थे, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो था वो छीन लिया गया था और लोगों और पुलिस को ज़्यादा से ज़्यादा पावर्स दिए गए थे ताकि इस तहरीक आज़ादी को कुचला जाए। Gandhiji asked the Indian people to observe 6 April 1919 as a day of non-violent opposition to this act, as a day of humiliation and prayer, and Hartal, strike, Satyagraha Sabhas were set up to launch the movement. गांधी जी ने इस एक्ट के खिलाफ 6 अप्रैल 1919 को लोगों को एज नॉन वायलेंट अपोजिशन डे मनाने के लिए कहा, क्योंकि अंग्रेज़ गवर्नमेंट ने यहाँ के लोगों की यहाँ के पुश्तनी बाशिंदों की जो ह्यूमिलेशन की इस एक्ट के ज़रिए उनका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन उनसे छीन लिया गया था। फंडामेंटल राइट्स पे काली ज़रब लगाई और पुलिस को ज़्यादा इख्तियारात दिए गए ताकि इस तहरीक आज़ादी को दबाया जाए। तो गांधी जी ने इसी सिलसिले को मद्देनज़र रखकर, इसी चीज़ को मद्देनज़र रखकर, इसी बात को मद्देनज़र रखता, इसी सूरत को मद्देनज़र रखकर स्ट्राइक की कॉल दी ताकि वर सेट अप टू लॉन्च द मूवमेंट, इस मूवमेंट को लॉन्च करने के लिए। द रावलट सत्याग्रह टर्न्ड आउट टू बी द फर्स्ट ऑल इंडिया स्ट्रगल अगेंस्ट द ब्रिटिश गवर्नमेंट, ऑल्दो इट वाज लार्जली रिस्ट्रिक्टेड टू सिटीज़। रावलट एक्ट जो था, रावलट
ایکٹ جو پاس کیا گیا تھا، اس کے خلاف جو راولٹ ستیہ گرہ گاندھی جی نے شروع کرنے کے لیے کہا گیا، یہ آؤٹ ٹو بی دا فرسٹ آل انڈیا اسٹرگل اگینسٹ دا برٹش گورنمنٹ. یہ برٹش گورنمنٹ کے خلاف پہلی اسٹرگل تھی. although it was largely restricted cities. حالانکہ یہ اگر یہ شہروں تک ہی محدود تھی تو اس کے باوجود بھی یہ ایک ماس موومنٹ تھی. دا جلیانوالہ باغ atrocities inflicted by General Dyer in Amritsar on Baisakhi Day 13th April were a part of this repression. اسی وجہ سے 13 اپریل 1919 کو ایک ماسکر ہوا، جلیانوالہ باغ ماسکر، جو جنرل ڈائر نے شروع کیا تھا، وہ بھی اس سلسلے کی ایک کڑی تھی. تو اس سے یہاں کے لوگوں کے حوصلے جو تھے وہ پست نہیں ہوئے تھے، بلکہ یہاں کے لوگوں کے حوصلے جو تھے وہ بڑھ گئے. اس سے کیا ہوا کہ ہندو مسلمان جو تھے اس راولٹ ستیہ گرہ کی وجہ سے انگریز حکومت کے خلاف یونائٹ ہو گئے اور انہیں بڑھ چڑھ کر تحریک آزادی میں حصہ لیا. تو یہ کال جو تھی یہ گاندھی جی نے دی تھی، وہ گاندھی جی جو ہمیشہ گاندھی جی جو اس ملک کے تمام رہنے والے لوگوں کو رہنے والے لوگ جو تھے اس ملک کے، اس کی نظر میں جہاں کے جتنے بھی رہنے والے لوگ ہیں یہ ان کا ملک ہے، چاہے ہندو ہیں، مسلمان ہیں، کوئی کسی بھی ریلیجن کا. تو وہ اس ملک کا یہ ملک جو ہے ان لوگوں کا ملک ہے، وہ ان لوگوں کا ملک ہے. وہ یہ نہیں چاہتے تھے کوئی ہندو ہے، کوئی مسلمان ہے، کوئی سکھ ہے. اس کی نظروں میں ہر ایک جو اس ملک میں رہتا تھا، چاہے کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق تھا، یہ اس کا ملک تھا. تو اس طرح اس راولٹ ایکٹ کی وجہ سے جو راولٹ ستیہ گرہ یہاں چلایا گیا، یہ ایک بھرپور موومنٹ کی صورت میں سامنے آیا اور اس سے اس تحریک آزادی میں ایک نیا جوش خروش، ایک نیا جوش و ولولہ شروع ہو گیا. تو آج کا ہمارا موضوع جو ہے یہ یہیں پہ ہی ختم ہوتا ہے. آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے یہیں پہ ختم ہوتا ہے. یہ اجازت، نیکسٹ اگلا موضوع لے کر دوسرے دن میں حاضر ہوتا ہوں. تھینکس.